अस्सलामुअलैकुम। हम पश्तून खबरों सरा ज़ेम रुशना ज़मीर द खबरों आगाज़ द नन रज़े मुहिम खबरों द हुकूमत अपोजिशन तरमियान द सियासी जलसों पर ज़रिया पयोबल द बरतरे साबितवलो कोशिशों रवान दवाणु तरफों लखवा पकामी असम्बले के द अददी बरतरे साबितवलो हम पूरा कोशिशों कीगी। अपोजिशन सरा पर असम्बले के यौसल 2 नवी मेंबरान दी द मौलाना फजलुर रहमान दावा। मुस्लिम लीग काफ बाप मुनासिब वक्त ठीक फैसला कवी खलक अगिस्तल शोरोशवी दी औज़बे इख्तिलाफ पखपला द हॉर्स ट्रेडिंग एतराफ़ कवी पीपल्स पार्टी पखपला द आइन नफ़ी कवी द खारिजा चारो वज़ीर शाह महमूद कुरैशी वाइना वाई बिलावल माशूम दे अगता द सियासत अलिफ और बे हम पता निश्ता। उम्मीद लरू चिजमुंग इत्तेहादियान बाद इमरान खान पहक के फैसला कवी वोट था द इज्जत वरकवलो खबर कौन के नन खपल द वोट बेइज्जती कवी द दाखिला चारो वजीर शेख रशीद यौजल ब्याप अपोजिशन सख्त टकुना वाई नन द अपोजिशन लवजे द इमरान खान हिमायत ज्यादा शवी। सिंध हाउस के द हॉर्स ट्रेडिंग खबर इल्जाम ना बल्कि हकीकत दे मल्क के दागिस्तलो और खरसवलो मंडे लगी दली दी द इतलात और नशरियात वफाकी वजीर फवाद चौधरी वाइना वाई उम्मीद लरू चिद तहरीक इंसाफ उलस बाद गैरतमंद मुजाहिरा करो। हुकूमत कखपल रवैया बदल नकड़ा नुमल्क बा लोई नुकसान सरा मखशी इतलात मख तराजी ची हुकूमत द कामी असम्बले पकड़ो दबाव अचवी द पीपल्स पार्टी रहनुमा खुर्शीद शाह वाइना वाई द मल्क अदालतुना और बार एसोसिएशन जे खपल किरदार अदा करी। द हुकूमत वरा हिकमत अमले सरा मईशत द तरक्या पलोर रवान शवे काल 2013 के द तहरीक इंसाफ हुकूमत ता द $10 अरब खसारा मिलाव शेवा द खजाने वफाकी वजीर शौकत तरीन वाइना वाई इमरान खान द मजबूर है ना IMF तरफ ततली। वजीर आजम इमरान खान और असद उमर द इलेक्शन कमीशन नोटिस अदालत के चैलेंज करे इलेक्शन कमीशन द ऑर्डिनेंस नपस पर इंतखाबी मुहिम बंदेज नशी लगवले इलेक्शन कमीशन सरा द कानून द तशरी इख्तियार निश्ता द दरख्वास्त मतन। द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ MNAs अपोजिशन सरा राब्ते सातलो फहरिस्त वजीर आजम इमरान खान ताले गले शवे फहरिस्त के 200 पूरे गड़े शामिल द अपोजिशन तहरीक अदम एतमाद नाकामा कौल लपारा हुकूमत हम खपल कोशिशों ना तेज कर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लखवा खैबर पुख्तनख्वा के दिल्लोए जलसो कवलो ऐलान बिलावल भुट्टो जरदारी बा पशलम मार्च चतराल और युविश्तम मार्च अपर दीर के जलसो ता खिताब कवी द पीपल्स पार्टी चेयरमैन बा पदुइश्तम मार्च मालाकंड और 15 मार्च कुरम इंजन से जलसों की शिरकत कवी। मल्क के द कोरोना वायरस पाबंदे खत्मोलो नोटिफिकेशन जारी वैक्सीन लगून की खल्क लपारा द कोरोना वायरस हर किस्मा पाबंदे खत्म करे शवी द लाजमी वैक्सीन शर्त बा बरकरार हुई सिर्फ मुकम्मल वैक्सीन शवी कसान दस्तूरों के गडून कवलिश। मल्क के द कोरोना वायरस केसों की मुसलसल कमे द कोरोना वायरस नाम मल्क के नूर 2 मरीजान पहक रसीदली तमड़ोशे व कसानो मजमीश में रा यव देर जरता निजदे देर सलीरिज गेंटो के द कोरोना वायरस नूर 15 सवा स्वारस की सुना रिपोर्ट द मुतासरा कसानो मजमीश में रा 15 लका और शल जरता रसीदले द NCOC लखवा ताज़ा शमेरे जारी। द रूस और यूक्रेन जंग लवजे नड़ीवाल मईशत तबाशवे और ग्रानी ज्यादा शवेदा द रूस द हमलो असरात द नड़े प मईशत शवे तिजारत और कारोबार मुतासर शवी और सरमायाकारों के गैर यकीनी ज्यादा शवे द IMF लखवा बयान जारी। द यूक्रेन सदर रूसी हमला द मल्क लपारा 9/11 गर्जोबले अगा द अमरीकी कांग्रेस ना द रूस खिलाफ जंग लपारा मरस्त हम गुफ्ते अमरीकी द यूक्रेनी सदर पर अपील द नूर $800 मिलियन इमदाद ऐलान हम करी।
eases it leg side. Babar Azam with a masterful and is still looking for more. द क्रिकेट टीम कप्तान बाबर आजम मुसलसल 10 घंटे बैटिंग कौल लवजे एशियन उडुंबे लोगाड़े जोड़ कराची टेस्ट के बाबर आजम शपग सवा वो मिनट पोरे बैटिंग करे अगा यवसल शपग नवी रन्स जोड़वल सरा कामी क्रिकेट टीम द शिकस्त ना बच करे और द मुल्क ज़्यादातर इलाकों के नन द गर्म मौसम पाती के दो पेशन गोई द खैबर पख्तूनख्वा सरखार पेशावर और इस्लामाबाद के बाहम नन गर्मी हुई दर्जा हरारत द मामूल ना 11 डिग्री सेंटीग्रेड पूरे द रसीदो इम्कान द मौसमियात महकमे वैना मुहिम खबरूना तासू कतल तफसीली खबरून सर राजू दे वड़े शान तमी नफस पशतवान खबरों की अवजल ब्याहर कले उड़ान देखो द खबरों तफसील कई ख्वा द हुकूमत अपोजिशन तरमियान द सियासी जलसों पजरिया पयो बल द बरतरे साबितवलो कोशिशों रवान दी नबल ख्वा द्वाणा अड़खुना पखामी समले के द अददी बरतरे साबितवलो हम पूरा कोशिशों कवी 13 रस द मुस्लिम लीग काफ मशर चौधरी परवेज इलाही वेल द पीपल्स पार्टी मशर आसिफ अली जरदारी सरा खामी समले के यौसल 2 अविया मेंबरान पूरा दी द इमरान खान द हुकूमत द खत्म दो पहकला द खल को यकीन पोखशो उस मौलाना फजलुर रहमान ऐलान करे दे जो अपोजिशन सरा पे समले के यौसल और 2 नवी मेंबरान दी कस हम कतुन के दा सिर्फ द अपोजिशन या दावा गणी खुबिया हम दा सिखकारी च हुकूमत ढेर मुश्किल सूरत हाल सरा मखामख दी द अपोजिशन और सहाफती हल्को लखवा दा से इल्जामात हम मंसर आगली दी च हुकूमत कोशिश कवी च दखपलो मेंबरानो द अपोजिशन सरा द योजा के दो मखाउनी सी दा से खबरूना हम रागली दी च वाई हुकूमत खपल ढेर मेंबरान चरता बंद कड़ी दी दे टोलो दावो हकीकत बार रवानो 100 रजो के सरगनशी पदे हकला ददे म्याश्ते आखिरी उरजे डेरे मुहिमी दे वली चे द एदम एतमाद प तहरीक वोटिंग बा पविश्तम या अतिविश्तम मार्च कीगी अहम प आगा उरज बा पतो लगी च मौजूदा हुकूमत बा पातकीगी या खत्मीगी दे ताज़ा खबर लमखे द तहरीक इंसाफ सलवेरिश मेंबरान द जहांगीर तरीन ग्रुप सराय योजे शुबीदी द रिपोर्टों मुताबिक द जहांगीर तरीन ग्रुप यो लीडर राजा रियाज वेली दी च दी ग्रुप ता द तहरीक इंसाफ सलवेरिश मुनहरिफ मेंबरानो हिमायत हासिल दी द दगा मुनहरिफ मेंबरानो जनी सलूर टीवी चैनल सरा इंटरव्यू गाने हम कड़ी दी और द हुकूमत सराय दखपलो इख्तिलाफात इजहार कड़ी द तहरीक इंसाफ ज्यादातर मुनहरिफ मेंबरान चिपके द राजा रियाज ने अलावा नूर आलम बासित बुखारी नवाब शेर वसीर और राना कासिम नून शामिल दी दे वक्त पसंद हाउस के मौजूद थी दाखिला चारो वजीर शेख रशीद अहमद यौजल ब्याप अपोजिशन सख्त टकूना कड़ी दी और वेली दी च उम्मीद लरू च जमुंग इत्तेहादियान बा द इमरान खान पहक के फैसला कवी मीडिया सरहद खबर पवक द शेख रशीद अहमद वैनावा च वोट ता द इज्जत वरकवलो खबर कौन की नन खपल द वोट बेइज्जती कवी द वेल च नन द अपोजिशन लवजे द इमरान खान हिमायत ज्यादा छवे दे हालात को इतना आगे ना लेके जाएं प्लीज तसादम की तरफ मत जाएं तसादम की तरफ न जाएं वरना झाड़ू फिर जाएगा और आप हाथ मलते रह जाएंगे ये शेख रशीद कह रहा है 25 के बाद शेख रशीद का सियासी गंडासा इन एक्शन होगा हमने चूड़ियां नहीं पहनी हुई इमरान खान के सपोर्टरों ने चूड़ियां नहीं पहनी हुई सारी जिंदगी अगर अपोजिशन ने तसादम किया तो इस वक्त को रोएगी ये हाथ मलते रह जाएंगे मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूं और चट्टान की तरह खड़ा हूं इमरान खान को अल्लाह कामयाबी देगा द इतलात और नशरियात वफाकी वजीर फवाद चौधरी वैनादा च सिंध हाउस के द हार्स ट्रेडिंग खबर इल्ज़ाम ना बल्कि हकीकत दी मीडिया सरा द खबर पवक द फवाद चौधरी वैनावा च मल के द गिस्तलो और खरसवलो मंडे लगी दली दी और नूटुना पबोरो के रावड़ले शिवी दी द वेल च उम्मीद लरू च द तहरीक इंसाफ उलस बा द गैरत मुजाहिरा कभी बचो उस वक्त से जब इमरान खान ने हमें ये कॉल दे दी नौजवानों को ये कॉल दे दी कि खुद जाके हॉर्स ट्रेडिंग को रोको छोटा डॉन कहता है मुल्क में कौमी हुकूमत बनाओ जिसमें तहरीक इंसाफ ना हो हम अपने मुस्तकबिल को डाकुओं और चोरों के हवाले करने की इजाजत हरगिज नहीं देंगे हम बदमाश नहीं है
लेकिन शरीफ आदमी को इतना दीवार से ना लगाओ कि वो बदमाश बन जाए। आज 75 साल के बाद बैनुल-अक़वामी साम्राज्य से पाकिस्तान को बचाने के लिए जद्दोजहद कर रहा है इमरान खान। हम पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़ा इज्तिमा इस्लामाबाद में करके दिखाएंगे। डी चौक के ऊपर 10 लाख बंदा हम इकट्ठा करेंगे। और मैंने ये नहीं कहा कि वो 10 लाख बंदा आप लोगों को कोई मारेगा या कुटेगा, मैंने तो नहीं ये कहा था। सिर्फ 10 लाख आदमी के डर से ही जो है वो बेहोश हो गए। द बहरनियो चारो वजीर शाह महमूद कुरैशी वैली दी कि मुस्लिम लीग काफ बा मुनासिब वक्त सही फैसला कवी मल्क दा वक्त अदम इस्तेकाम नशी बर्दाश्त कवली मीडिया सरा द खबरों पवत खारिजा वजीर शाह महमूद कुरैशी वेल च खलक प पैसो अगस्तलिशी अपोजिशन ददे खबरें तस्दीक कवी तसमले हर यव गड़िता प आज़ाद तोगा फैसला कवल पकार दी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर खैबर पुख्तनख्वा के द सलोर जलसे कवलो ऐलान कर दे। हम न्यूज़ तरमखा द पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी बाद खैबर पुख्तनख्वा पर चित्राल अपरदीर मलाकंड और कुरम एजेंसों के जलसों ता खिताब कवी। द पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी बाद इतवार पोरस पर चित्राल के ये जलसे ता खिताब कवी अब यविश्तम मार्च बाद द पीपल्स पार्टी वंडा प अपरदीर के जोड़ेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी बाद मार्च पर दुइश्तमा द नहे पौरस प मालाकंड के और द मार्च पर पिंजविश्तमा द जुमे पौरस प कुरम एजेंसे के जलसों ता वैना कवी। द सुप्रीम कोर्ट वकीलानो अदालत के यह दरख्वास्त दाखिल करे चिपके द वज़ीर आज़म खिलाफ द अदम एतमाद पर तहरीक द राय अचवलो पौरस त तशद्दुद द मखा निवलो अपील शविद। सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन लखवा दाखिल शवी दरख्वास्त के वेली शवी च द अदम एतमाद अमल दे पुरअमन अंदाज के मुकम्मल शी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द मार्च पर इज्तिमा द इस्लामाबाद पर डी शो के दे लोए जलसे ऐलान कर दी। द हुकूमत मुखालिफ पार्टियानो इत्तेहाद PDM मशर मौलाना फजलुर रहमान हम द मार्च पर दिर इज्तिमा इस्लामाबाद था द लॉन्ग मार्च ऐलान करे। मौलाना फजलुर रहमान वेली दी च मार्च के गडून कौन की बा मार्च पर पिंजर इज्तिमा इस्लामाबाद था दाखिलेगी और हम इस्लामाबाद के बा पातिशी जलसो दे ऐलानों द द्वाण उखाड़ो तरमियाज द मुमकिन टक्कर पर अड़ा तशवीश पैदा कर दे। द सुप्रीम कोर्ट द वकीलानो पर दरख्वास्त के यरा सरगन शवे च द अदम एतमाद द वोटिंग पौरस द तसादुम खतरा मौजूदा। सुप्रीम कोर्ट ता ख्वाश शवे च टोलो मुतलका इदारों ता हुक्म वर्कड़ी च द अदम एतमाद टोल अमल दे पुरअमन नतोगा यकीन निकड़ी। वज़ीर आज़म इमरान खान और वफाकी वज़ीर असद उमर द इलेक्शन कमीशन लखवा हुकूमती मशरानों और वज़ीरानों ता जलसों के द शिरकत लामला जारी शवी नोटिसुना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चैलेंज करी थी। इलेक्शन कमीशन द शोरो पौरस वज़ीर आज़म वज़ीर आला खैबर पुख्तनख्वा वफाकी वज़ीरानों मुराद सईद शाह महमूद कुरैशी और जनी सूबाई वज़ीरानों ता सियासी जलसों के द शिरकत लामला नोटिसुना जारी करी दी। इलेक्शन कमीशन वाई द कवानीनो तरमखा हुकूमती अहदे लरुन के कसान नशी कवली च इंतखाबी मुहिम के हिस्सा वाखली। वज़ीर आज़म और जनी नूर वज़ीरानों 13 रस पर मिंगबरा स्वाद के ये जलसे ता खिताब कड़ो च दगा ज़िला के रवाना म्याश के बल्दियाती इंतखाबात की दुन की दी। असद उमर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दरख्वास्त दाखिल करो च पके वेली शवी इंतखाबी मुहिम मुतालिक द इलेक्शन कमीशन हुक्म द कानून खिलाफ दे। अगवेल च द इंतखाबात पाड़ा कानून के उस तरमीम शवे दे। अगवेल च दगा तरमीम पर बुनियाद उस हुकूमती अहदे लरून के कसान इंतखाबी मुहिम के बरखा अगिस्तेशी। असद उमर वेल च द तरमीम पर आड़ा सदारती आर्डिनेंस जारी शवे दे और उस मखकिने पाबंदे खत्म शवी दी। द वफाकी वज़ीर पर वाइना इलेक्शन कमीशन सरा द कानून द तशरी इख्तियार निश्ता और अदालत सख़े सवाल करे च पदे अड़ा फैसला वकड़ी। द अदालत रजिस्ट्रार द वज़ीर आज़म पर दरख्वास्त एतराज़ करे चुबाई द वज़ीर आज़म दरख्वास्त सरा बयान हल्फी निश्ता और द बायोमेट्रिक सखा बगैर दरख्वास्त दाखिल करे। द खैबर पुख्तनख्वा पवल ज़िलों के द बल्दियाती इंतखाबात उरुस्तो टाकिलिशवी मेंबरानो द खपले सोके संभालावलो हल्फ पुरता करे दे। द पेखवर ना जमुंग हमकार मोहम्मद उस्मान दा वक्त जमुंग सरा नेक पनिगा मौजूद दे। जी उस्मान शरीक रे रासरा द पेखवर मेयर पशमुल सुमरा चेयरमैनानो हल्फ पुरता करो। जी बिल्कुल 13 रोज़ खैबर पख्तूनख्वा के द अवलनई मरहला च द बल्दियात कमोश व द हगे के कम नुमाइंदगान हगे हल बर्दारी शवा पेखवर के द यो मेयर बशमुल द वो तहसीलों चेयरमैनान च दी हगे द खपल सोको हल्फ च दे हगा पुरता करे दे 13 रोज़। उस्मान द देना मुहम खबर करे च दगा नुमाइंदगानों ता परवान बजट के द फंडूना वर्कोलो पाड़ा स मालूमात दी। संग तास द बजट खबर हो कनो बजट द 13 PTI पर गवर्नमेंट के द बल्दियाती कम नुमाइंदगान दी हगी ता द ADP पर बजट की 10%
بجټ چې دی نو هغه مختص شوی. بیا په د روان بجټ کې د 2022 په بجټ کې دغه چې دی نو 20% ته راغلی، خو په 20% هم ورنکړی شو. 10% چې دی نو هغه په د روان بجټ کې مختص شوی و د دغه بلدیاتي نمایندګانو لپاره. خو تر اوسه پورې یا د روان بجټ خبره تاسو وکړه نو داسې نه ښکاري چې دوی ته به په د روان بجټ کې فنډز چې دی نو هغه ورکړی شي، ځکه چې تاسو ته څنګه ما وویل چې اوسه پورې رولز نه دي جوړ، بلدیاتي نمایندګان د دغې نه خبر نه دي چې هغوی به کوي څه. نو دا په دې روان بجټ کې خو داسې توقعات نشته چې دوی ته به چې کوم فنډز دي نو هغه ورکړی شي. ډیره مننه عثمان د معلومات راکولو. اوس خبرونه مخ په وړاندې بوځو. د مردان خرکې تاڼې حدود چانونه چوکۍ سره نږدې د ځمکې په لانجه ډزې شوي چې پکې 2 سکرونه په ډزو کې وژل شوي دي. خرکې تاڼه کې د مړو شوو کسانو د ورور عرفان په مدیت کې د درج شوي FIR تر مخه دوی کور ته سره د پلار روان وو چې چانونه چوکۍ سره په مخالف ډلې ډزې شروع کړې او د ډزو په نتیجه کې 2 رونه وژل شوي دي. مراد چې د مردان ټریفک پولیس اهلکار مو او شیردل په موقع ساور کړه. پولیسو دواړه وژل شوي کسان پوسټمارټم لپاره نږدې هسپتال ته منتقل کړي دي. ویل کېږي چې د دواړو ډلو ترمنځ د ځمکې لانجه روانه وه. پولیس زیاته کړه چې د 2 ملزمانو پر ضد مقدمه درج کړې شوې ده. د مقدمې درج کول نه وروسته د ملزمانو تلاش هم شروع شوی دی. بنو کې د منشیاتو پر ضد ادارې او پولیسو یو مشترکه کاروایی کړې ده. د پولیسو بیان تر مخه کاروایی کې 2 منشیات فروش نیولي شوي دي. د پولیسو بیان زیاته کړه چې د نیولي شوي ملزمانو څخه 15,000 ګرام چرس برآمد شوي دي. دا کاروایی د بنو کورم پل سره نږدې شوې چې د یو چینچي رکشې څخه د تلاشۍ دوران منشیات برآمد شول. د پیښې په اړه نور تحقیقات روان دي. بټخیله کې د کلین اینڈ گرین پاکستان لړ د واک تابع شوې چې پکې د سکول کالج طالب علمانو او اسسټنټ کمشنر ګډون کړي او لسته دا مهم د کامیابولو اپیل هم وکړو. د مالکند په سیمې بټخیله کې د سکول کالج طالب علمانو لخوا د کلین اینڈ گرین پاکستان لړ کې د واک تابع وشوه چې پکې په ګڼ شمیر کې طالب علمانو ګډون وکړو. اسسټنټ کمشنر محب الله خان هم په خصوصي توګه واک کې شریک وو. دا واک د مرکزی بازار نه تر پریس کلب پورې شوی دی. واک کې شریک شوي خلکو لاسونو کې بینرې او پلی کارډونه پورته کړي وو چې په کلین اینڈ گرین پاکستان حوالې سره نارې درج وي. اسسټنټ کمشنر محب الله خان او ماهر تعلیم غوث الرحمن خپل وینا کې ویل چې موږ لا پکار دي چې د صفای آغاز د خپل کورونو نه وکړو او د خواوشا صفای خپل فرض وګڼو. ویناوالو زیاته کړه چې دا مهم کامیابول زموږ ریاستي فرض دی. ملک کې د کرونا وایرس کیسونو کې مسلسل کمی کیږي. د NCOC مطابق د کرونا وایرس نه ملک کې نور 2 مریضان په حق رسیدلی دي. د مړو شوو کسانو مجموعي شمیره 1.10 ته نږدې شوې ده. 43 غنټو کې د کرونا وایرس نور 1514 کیسونه ریپورټ شوي دي. د متاثره کسانو مجموعي شمیره 15 لکه او 60,000 ته رسیدلی. خیبر پختونخوا کې هم د کرونا وایرس نه تر اوسه پورې ګڼ شمیر کې خلک متاثر شوي دي. بلخوا NCOC ملک کې د کرونا وایرس پابندۍ ختمولو نوټیفیکیشن هم جاری کړی دی. شاد رہے پاکستان د پاک فوج لخوا د 23 مارچ په مناسبت یو ځانګړې ملي نغمه جاری کړې شوې ده. د نغمې لفظونه وایي چې تاسو او زموږ یو پہچان دی او دا आवाज په هر ځای کې خپور شوی دی. ISPR وایي ملي نغمه د کام خوشاله په لار کې د اتحاد پیغام ورکوي. دا سندره د درې خاورې نوم په هغه دعا ده چې په بھارت کې د کرناټک های کورټ لخوا د مسلمانانو ښځو د پردې خلاف فیصلې په هغه ملک کې مذهبي تاوتریخوالی نور هم زیات کړي دي. د کرناټک ریاستي حکومت په مسلمانو جنکو باندې د سکولونو او کالجونو په کلاسونو کې په سر د حجاب یا سکاف اچولو پابندي لګولې ده. مسلمانې جنکو د دغه فیصلې خلاف های کورټ کې درخواست ورکړی دی. خو های کورټ هم د حکومت د دغه فیصلې ملاتړ وکړو او ویل چې پرده په اسلام کې لازمي نه ده. مسلمانانو اوس های کورټ دغه فیصله په سپریم کورټ کې چیلنج کړی ده. خو د های کورټ فیصلې د مسلمانانو او هندیانو ترمنځ تاوتریخوالی پیدا کړی دی. د جنجال په خاصه توګه مسلمانانو ښځو په تعلیم ناوړه اثر غورځولی دی. د بھارت مدني ټولنې یعنی سیول سوسایټي هم د کرناټک د ریاستي حکومت او د های کورټ د فیصلې غندنه کړې ده او دا فیصله د مسلمانانو د شخصي آزادۍ خلاف عمل ګڼلې دي. الخدمت فاونډیشن پاکستان وایي چې افغان ولس سره د مرستو په ترڅ کې په 19 ټرکونو کې نور امدادي سامان افغانستان ته لیږلی دي.
د زیارت په ورځ د الخدمت فاونډیشن په یو بیان کې ویلي شوي چې په ټرکونو کې د 3 کروڑ 18 لک روپو سامانونه او دغه ټرکونه د تورخم د لارې افغانستان ته لیږلي شوي دي. په یو بیان کې ویلي شوي الخدمت فاونډیشن تر دې وخت 126 ټرکونو کې 1080 لک ټنه امدادي سامان افغانستان ته لیږلي دي. د دې سامانونو مالیت 26 کروڑ روپو څخه زیات دی. اقوام متحده وايي افغانستان دا وخت په نړۍ کې د یو لوی انساني بحران سره مخامخ دی چې جنکې او ښځې د نورو نه زیاتې متاثره شوي دي. د اقوام متحده په یو ریپورټ کې ویلي شوي دي چې 2022م کال کې د افغانستان د بشري مرستو پلان د دې تنظیم د ټولو لویه غوښتنه ده. دا وخت د څه باندې 22 میلیون ضرورتمندو کسانو لپاره شاوخوا 4.5 ارب ډالر غوښتل کیږي. اقوام متحده خبرداری ورکړې چې د بحران دغه حالت نور هم په خرابېدو دی. رپورټ کې یادونه شوې چې د کرونا وبا، سیاسي بدلون، اقتصادي مشکلاتو لامل په افغانستان کې حالت ډیر خراب شوی دی. د عالمي تنظیم خبرداری ورکړې چې افغانستان یو داسې خطرې سره مخامخ دی چې حالات نور ورپسې خرابېږي او د تیرو 20 کلونو کامیابی د ختمېدو په حال کې ده. اقوام متحده په امدادي ادارو غږ کړی چې په وخت د 2 میلیون ضرورتمندو افغانانو مرستې ته حاضر شي. د یوکرین صدر ولادیمیر زیلنسکي امریکایي کانګرس ته وینا کې د روس خلاف د نورو ګامونو غوښتنه کړې ده. هغه په یوکرین د روس د حملې په اړه وویل چې اوسنی حالات یوازې د ملک لپاره نه بلکې د ټول یورپ لپاره یو لویه توره لمحه ده. د ویډیو د لارې زیارت په ورځ کانګرس ته په خپله وینا کې د یوکریني صدر زیلنسکي وینا وه چې د مشکل وخت کې د روس خلاف د نورو اقداماتو اعلان وشي. هغه ویل په روس دې تر هغه وخت پورې بندیزونه ولګولی شي تر کومه چې په یوکرین بندېږي نه. هغه یو واري بیا امریکای او مغربي ملکونو ته اپیل وکړو چې د یوکرین فضایي حدود د نو فلای زون اعلان کړي چې روس د هوایي بمبارۍ څخه منع کړي شي. زیلنسکي ویل چې روس په یوکرین فضایي حملو په نتیجه کې په زرګونو خلک وژلي دي او د نورو خلکو د بچ کولو لپاره نو فلای زون جوړول ډیر ضروری دي. هغه د نورو جنگي الوتکو غوښتنه هم وکړه چې د روس د حملو څخه د خپل هیواد دفاع وکړي. د یوکریني صدر د تقریر لږ وخت وروسته د امریکای صدر جو بایدن یوکرین لپاره د یو لوی فوجي امداد اعلان وکړو. د امداد کې 300 جدید میزایل، یو دفاعي نظام، ډرونز او د جهازونو او ټینکونو په نښه کولو لپاره په زرګونو میزایل شامل دي. بلخوا په یوکرین د روسي فوجونو حملې نن په 22مه ورځ هم جاری دي. د یوکرین خارجه وزارت الزام لګولی دی چې د روس فوجونو د میریوپول په ښار کې په یو تیټر بمباري کړې ده چیرته چې په سوونو عام وګړو پناه اخیستې وه. مغربي میډیا وایي چې دغه حمله کې د ډیرو کسانو د مړ کېدو یره ده. روس د دغه حملې نه انکار کړی دی. د امریکای حکومتي اهلکار وایي چې د یوکرین په جنگ کې تر اوسه د 2000 نه زیات روسي فوجیان مړه شوي دي. روس په دې حواله هیڅ هم جواب نه دی ورکړی. هم پښتون خبرونو کې اوس وخت شوی د یو وړې شان دمې. هم پښتون خبرونو کې یو ځل بیا هرکلی وړاندې کوو د لوبو او د لوبغاړو خبرونه. د قومي کرکټ ټیم کپتان بابر اعظم مسلسل 10 غنټې بیټینګ کول له وجې د ایشین وړومبی لوبغاړی جوړ شوی دی. کراچۍ ټیسټ کې بابر اعظم 609 منټونو پورې بیټینګ کړی. هغه 190 رنز جوړولو سره قومي کرکټ ټیم د شکست نه بچ کړی. یاد دې وي چې 13 ورځ د پاکستان او استرالیا ترمنځ دویم ټیسټ میچ برابر شوی دی. Solid shot, advancing, he's hit that beautifully, that is a fine strike. Oh, cut away, that might race away as well, the crowd go for him again. Appeal, has he gloved that? Oh, Babar Azam. وزیر اعظم عمران خان د استرالیا خلاف دویم ټیسټ میچ په ډرا کولو قومي کرکټ ټیم ته مبارکي وړاندې کړې ده. وزیر اعظم د قومي کرکټ ټیم کپتان بابر اعظم ته مبارکي ورکړې او ویلي دي چې بابر اعظم غوره لوبه وکړه او غوره مقابله یې کړې ده. رضوان او شفیق ته هم په بهترینه مقابله مبارکي ورکوم. په خپل ټویټ کې وزیر اعظم ویل چې بدقسمتۍ سره هغه لوبه ونه لیدله. هغه ویل زه د میچ فکسینګ خلاف جنګ کوم چیرته چې زما لوبغاړو ته ډېرې پیسې ورکولو سره لالچ ورکول کیږي. هم پښتون خبرونو کې اوس د موسم حال.
د ملک زیاتره علاقو کې نن د ګرم موسم پاتې کېدو پیشنګوئی شوې ده. د خیبر پښتونخوا، سرخار، پیښور او اسلام آباد کې به هم نن ګرمي وي. د موسمیاتو محکمې وینا ده چې درجه حرارت د معمول نه 11 ډیګري سنټیګریډ پورې د زیاتېدو امکان دی. یاد دې وي چې تیرو 1-2 ورځې راهیسې د ملک موسم بدل شوی دی او ګرمي کې نور هم اضافه شوې ده. د موسم حال سره هم پښتون خبرونه پای ته رسي. د نورو تازه خبرونو لپاره تاسو زموږ هم پښتون سوشل میډیا باندې کتئ شئ. د لوی الله پامان.